सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूँ ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। वजीर रेलवे शेख रशीद ने अपोजिशन के सवालों का दो टूक जवाब दे दिया। कहा उन्हें फख्र है कि वो पाक फौज के तर्जुमान हैं, रॉ के एजेंट नहीं। अभी सिर्फ मुलाकातों का बताया है, टेलीफोन डेटा आउट किया तो क़यामत आ जाएगी। शेख रशीद कहते हैं नवाज शरीफ ने जो तकरीर की वो मोदी की तकरीर थी। मरियम नवाज ने पहले भी नवाज शरीफ को मरवाया। मुझे फख्र है कि मैं पाकिस्तान फौज का तर्जमान हूँ, कोई रॉ का एजेंट नहीं हूँ। अभी तो मैंने मुलाकातों का जिक्र किया है, अगर मैंने टेलीफोन डेटा आउट कर दिया तो इस मुल्क में क़यामत आ जाएगी। अपनी फौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिलना और अपने फौज के DGISI से मिलना एक एजाज की बात है, इसमें शर्माते क्यों? मुझे तो खुशी है आप मिलते हैं। बाज़ का ऐसा होता है आप अंदर बैठे होते हैं, मैं बाहर इंतजार कर रहा होता हूँ क्योंकि आपकी मीटिंग लंबी हो जाती है। बाज़ का ऐसा होता है कि वेटिंग लिस्ट में, वेटिंग रूम में बैठना पड़ता है क्योंकि आपकी मीटिंग लंबी हो जाती है। नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकालने वाली मरियम है। देखें, मरियम साहबा ने पहले नवाज शरीफ को मरवाया है, अब भी इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ को मरवाएंगे। पहले भी आज जो नवाज शरीफ ने तकरीर की है वो मोदी की तकरीर है, वो रॉ की तकरीर है। ना ये इस्तीफा देंगे, ना ये धरना देंगे और ना ही अदम एतमाद करेंगे। मैं तो चाहूँ तो मैं मुशर्रफ का खाता भी सारा आउट कर सकता हूँ। ये तो कमर जावेद बाजवा है। ये सारे चोर, डाकू, लुटेरे, बेईमान, करप्ट, डिसऑनेस्ट, स्लगिश, एक्स्ट्रावेगेंट जिन्होंने हमारे खून को लूटा है, चूसा है, ये सब जेलों में होंगे इंशाल्लाह। वजीर रेलवे शेख रशीद ने अपोजिशन के इस सवालों का दो टूक जवाब दे दिया। कहते हैं उन्हें फख्र है कि वो पाक फौज के तर्जुमान हैं, रॉ के एजेंट नहीं है। इसी बारे में बात करेंगे। JUIF के रहनुमा हाफिज़ हमदुल्ला साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज़ हमदुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख रशीद साहब ने आज ये कहा कि जी उन्हें फ़ख्र है कि वो पाक फौज के तर्जुमान हैं, रॉ के एजेंट नहीं है। सियासी जमातों की जानिब से ये पूछा जा रहा था कि शेख रशीद साहब किसके तर्जुमान हैं, आज उन्होंने खुद ही इसका जवाब दिया है। क्या कहेंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि रात को भी मैंने एक टॉक शो में कहा और मौलाना साहब ने भी बात की कि वजाहत करे, फौज एक मुकद्दस इदारा है, वो वजाहत करे कि शेख रशीद ऑफिशियली रस्मी तौर पर पाक फौज का तर्जुमान है या नहीं है। ये बाल अब हमारे फौज के कोर्ट में है। इसका जवाब अभी फौज के तर्जुमान ISPR मेजर जनरल इफ्तिखार ने देना है कि क्या शेख रशीद फौज का तर्जुमान है या नहीं। शेख रशीद के कहने से वो फौज का तर्जुमान नहीं बन सकता, एक बात। दूसरी बात यह है कि ये बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी कि पाकिस्तान में जितने भी सियासी लोटे हैं, जितने भी सियासी खानाबदोश हैं, उन तमाम लोटों और सियासी खानाबदोशों को एक करके उससे एक शेख रशीद बन जाता है। तो ये तमाम लोटों और सियासी खानाबदोशों का सरगना है। तीसरी बात, ये स्पोक्समैन फौज का नहीं बन सकता। अलबत्ता ये उस टोले का स्पोक्समैन बन सकता है जिस टोले की हुकूमत है और जिसकी सरबराही झूठ की सरकार और झूठ सरकार के हुक्मरान इमरान खान कर रहा है। ये उस टोले का स्पोक्समैन बन सकता है क्योंकि उस टोले में सारे वही लोग कैबिनेट में बैठे हैं जो मुशर्रफ के साथ कैबिनेट में थे। फौज एक मुकद्दस इदारा है, उनको बदनाम करना चाहते हैं। लिहाजा मैं ये कहना चाहता हूँ कि फौज मुकद्दस इदारा होते हुए शेख रशीद को शटअप कॉल दे, उनको शटअप कॉल का पता डाल दे, वरना पिंडी के अंदर, पिंडी में उनके लाल हवेली के अंदर उनकी गले में पंजा डालकर। ठीक है हाफिज हमदुल्ला साहब, साथ रहिएगा। पलवशा खान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। पलवशा खान साहिबा, खुशामदीद कहते हैं आपको। ये बताइएगा कि शेख रशीद साहब का जो ये नया बयान आया है, कहते हैं कि जी मुझे फ़ख्र है कि मैं पाक फ़ौज का तर्जुमान हूँ, रॉ का एजेंट नहीं हूँ। जो सियासी जमातों की जानिब से बार बार सवाल किया जा रहा था, आज उन्होंने खुद ही इसका जवाब दिया है। किस तरह से देखती हैं उनके आज के? देखिए, मैं हैरान हूँ कि आप उनके बयानात पे अपना कीमती एयर टाइम ज़ाया कर रहे हैं।
جو شخص اپنے آپ کو خود ساختہ جس مرضی کا ترجمان کہہ لے، اس شخص کی بات کی کوئی حیثیت نہیں. یہ 100% را کا نہیں تو موساد کا نہیں تو کسی اور دشمن ایجنسی کا ترجمان ہے، ان کے ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے. اس کو پوری آشیرواد حاصل ہے وزیر ہاؤس سے. یہ وزیر اعظم ہاؤس کے کہنے پہ ان کے دیے ہوئے مشن پر اداروں کے خلاف اور سیاستدانوں کے درمیان ایک خلیج اس نے حائل کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ چاہتا ہے کہ اس ملک میں ایسی افراتفری اندر سے پھیلے اور ایسا امپلوژن ہو. اب دیکھیے کہ جب یہ سوویت یونین بھی ادھر امپلوژن ہوا، ہم سے زیادہ اسلحہ تھا، ہم سے زیادہ فوج تھی، ہم سے زیادہ وسائل تھے، لیکن اسے اندر سے کمزور کیا گیا. یہ شخص عمران احمد نیازی کے کہنے پر، عمران احمد نیازی کے دیے ہوئے ایجنڈے پر یہ اس ملک میں ایک خونی کھیل شروع کرنا چاہتا ہے. یہ پہلے بھی گھراؤ، جلاؤ، مارو، یہ اسی ایجنڈے پہ تھا. اب اس کی زبان کو لگام دینا بے حد ضروری ہے. یہ جو مرضی کہتا رہے، اس کی کہنے کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن جن پر یہ الزام لگا رہا ہے، جن اداروں پر یہ الزام لگا رہا ہے، اس پر تو سب سے پہلے اپنے اوتھ کا جو ایک وزیر کا حلف ہوتا ہے اس سے غداری کا مقدمہ ہونا چاہیے. اس پہ آرٹیکل 63 میں جو واضح درج ہے، افواج پاکستان کے خلاف اس نے ایک پروپیگنڈا شروع کیا، اس پہ ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ. پلوشا خان صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. حافظ عبداللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بھی بہت شکریہ. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. کراچی میں FIA حکام نے شہید ملت روڈ پر بڑی کارروائی کی ہے. حوالہ ہنڈی میں ملوث گرفتار ملزم عبدالجبار میمن کی نشاندہی پر فلیٹ سے سونا اور بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی برآمد کر لی گئی ہے. کراچی میں FIA کی جانب سے شہید ملت روڈ پر یہ بڑی کارروائی کی گئی ہے اور حوالہ ہنڈی میں ملوث گرفتار ملزم عبدالجبار میمن کی نشاندہی پر فلیٹ پر چھاپہ مارا گیا، جہاں سے سونا اور بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی برآمد کر لی گئی ہے. اس سلسلے میں مزید تحقیقات بھی کی جا رہی ہیں. چھاپے کے دوران 3,494 امریکی ڈالرز اور 4,000 سے زائد یورو برآمد کیے گئے ہیں، جبکہ 7,000 سے زائد سعودی ریال، برطانوی پاؤنڈ اور دیگر غیر ملکی کرنسی بھی برآمد کی گئی ہے. چھاپے کے دوران 7,300 سے زائد درہم بھی برآمد ہوئے ہیں. FIA نے 1,200 سے زائد تولے سونا بھی برآمد کر لیا ہے اور اس سلسلے میں مزید تحقیقات بھی کی جا رہی ہیں. شہید ملت روڈ پر FIA حکام کی جانب سے یہ بڑی کارروائی کی گئی ہے. سمر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اپڈیٹس جان لیتے ہیں. سمر، بتائے گا اس کارروائی کے حوالے سے کیا معلوم ہو سکا؟ ہاں جی بالکل، دیکھیں یہ FIA کارپوریٹ کرائم سرکل نے طارق روڈ پر چھاپا مارا ہے. FIA ڈائریکٹر منیش شیخ کا ان کا کہنا ہے کہ پہلے سے گرفتار ملزم عبدالجبار میمن کی نشاندہی پہ یہ چھاپا مارا گیا، جہاں حوالہ ہنڈی کے حوالے سے کروڑوں روپے کی غیر ملکی کرنسی اور 1,200 سے زائد تولے سونا برآمد ہوا ہے، جبکہ دیگر دستاویزات بھی ملی ہیں جو حوالہ ہنڈی میں استعمال ہوتی ہیں. ملزم سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے سمر عباس، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. جوڈیشل کمیشن نے سانحہ APS کو سیکیورٹی کی ناکامی قرار دے دیا. رپورٹ کے مطابق سیکیورٹی اہلکاروں میں دہشت گردوں کو روکنے کی صلاحیت ہی نہیں تھی. مقامی آبادی نے دہشت گردوں کو مدد فراہم کی. رپورٹ میں کہا گیا کہ جب اپنا خون دغا دے تو ایسے ہی تباہ کن سانحات ہوتے ہیں. سالانہ انتخابات کے پہلے مرحلے میں کارپوریٹ کلاس کے لیے ووٹنگ کا عمل مکمل ہو چکا ہے. پولنگ کا وقت ختم ہونے کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں گے کہ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے سالانہ انتخابات کے پہلے مرحلے میں کارپوریٹ کلاس کے لیے ووٹنگ کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے. اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے. شہزاد خان ابداری ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہزاد خان، بتائے گا ووٹوں کی گنتی بھی جاری ہے، کب تک مکمل کر لی جائے گی؟ جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں لاہور چیمبر انتخابات کے پہلے مرحلے میں جو پولنگ کا عمل تھا وہ مکمل ہو چکا ہے اور جو ووٹوں کی گنتی کا عمل ہے وہ جاری ہے. مجموعی طور پر پہلے مرحلے میں 950 کے قریب ووٹرز نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا اور اب الیکشن کمیشن ممبران سہیل لاشاری، شاہد حسن شیخ اور ہارون شفیق اور جو امیدواران جنہوں نے اس الیکشن میں حصہ لیا ہے ان کی نگرانی میں ووٹوں کی گنتی کا عمل جو ہے وہ جاری ہے اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ 1 گھنٹے کے اندر ووٹوں کی گنتی کا عمل مکمل ہونے کے بعد نتائج موصول ہونا شروع ہو جائیں گے. اور اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں پیاف فاؤنڈر الائنس کی جانب سے
पैनल के 7 उम्मीदवार इस इलेक्शन में खड़े किए गए थे, जबकि इनके मद्दे मुकाबल सिर्फ 2 आज़ाद उम्मीदवार जो थे वो मैदान में आए। इसलिए PIAF फ्रंट अलायंस के उम्मीदवार का पलड़ा जो है वो भारी दिखाई दे रहा है और तकरीबन 7 बजे के आसपास जो है वो इलेक्शन के नताइज मौसूल होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है शहजाद खान, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। चित्राल में हिलाल अहमर के रजाकारों ने जान की बाजी लगाकर दरियाए चित्राल में गिरने वाले मारखोर को बचा लिया। मारखोर पानी पीते दरिया में गिर गया था। हिलाल अहमर के रजाकारों ने किस तरह से मारखोर को बचाया, आइए आपको दिखाते हैं। चित्राल में हिलाल अहमर के रजाकारों ने जान की बाजी लगाकर दरियाए चित्राल में गिरने वाले मारखोर को बचा लिया और किस तरह से मारखोर को बचाया आप ये मनाजिर भी देख सकते हैं। पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा ज़ारा नूर अब्बास की डांस की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। वीडियो में ज़ारा नूर के साथ अहमद अली अकबर को भी डांस करते देखा जा सकता है। वीडियो में दोनों मेकअप रूम में डांस कर रहे हैं। इस बुलेटिन से इतना।